जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हार्ड व्यूज़ में आपका मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद अरसलान फारूक। कल हम वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से मुलाकात के लिए गवर्नर हाउस लाहौर के अंदर एक एमरजेंसी के अंदर ये मीटिंग कॉल की गई थी। वहाँ पर पहुँचे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, वहाँ मौजूद थे, वज़ीर ख़जाना मौजूद थे, गवर्नर पंजाब थे, वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहिबा वहाँ पर मौजूद थी और हमने वहाँ पर एक तवील नशिस्त जो है वज़ीर-ए-आज़म के साथ की और उसके अंदर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने इकोनॉमिक रिवाइवल प्लान की बात की। IMF के साथ जो एग्रीमेंट उनका हुआ है उस एग्रीमेंट के ऊपर उन्होंने बात की। कुछ ऐसी अहम नुकात थे जो वहां पर हमने नोट किए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने उनके ना सिर्फ जवाबात देने से गुरेज किया, बल्कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का मनसब इस बात की दलील है कि वो पूरे पाकिस्तान के सरबराह होने के नाते तमाम सवालात के जवाब दें, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो वहाँ पर एक देखने को मिली कि जो इमरान खान साहब के दौर से मुमासलत थी, कि खान साहब के दौर में भी हमें ये बात देखने को मिलती थी कि सिलेक्टेड लोगों के सवालात लिए जाते थे, बाकी लोगों को मौका नहीं दिया जाता था। ये सिलेक्शन का जो कॉन्सेप्ट है इसको ख़त्म होना चाहिए। यही प्लान हमें, यही चीज़ें हमें जो है वो कल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ जो नशिस्त हुई है उसके अंदर भी देखने को मिली। बहुत सारे दोस्त थे जिनके बहुत सारे गिले शिकवे थे और उन गिले शिकवों की वजह से पाकिस्तान के अंदर जो है उन गिले शिकवों की वजह से कि जी ये हमें मौका नहीं दिया जा रहा सवालात का, हमें एक घुटन का माहौल जो है वो पाकिस्तान के अंदर महसूस होता है और हम इस घुटन के माहौल से बाहर निकलना चाहते हैं, ऐसा कहना था लोगों का। खैर, इकोनॉमिक रिवाइवल प्लान क्या है, इसहाक डार ने जो कल की जो डिस्कशन थी उसका जो बुनियादी तौर पर जो ओवरऑल मरकजी ख्याल था वो ये था कि जी हम डिफ़ॉल्ट से बच गए हैं और पाकिस्तान का IMF के साथ एग्रीमेंट हो गया और उस एग्रीमेंट के नतीजे में अब पाकिस्तान जो है वो ना सिर्फ इकोनॉमिकली अपने पाँव के ऊपर खड़ा होने की तरफ जाएगा, बल्कि ये अल्लाह करेगा कि ये आखिरी प्लान होगा और आइंदा आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान को IMF की तरफ नहीं जाना पड़ेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने बताई वो उन्होंने कहा कि जी ये अगर डिफ़ॉल्ट की तरफ हम चले जाते या एग्रीमेंट ना होता तो डिफ़ॉल्ट तो दीवार पे लिखा हुआ नज़र आ रहा था, तो 3 से 4 महीने के अंदर पाकिस्तान ने डिफ़ॉल्ट कर जाना था, खुदा ना खास्ता। और फिर वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं कि मैंने और नवाज शरीफ ने अपने आप को कभी माफ़ नहीं करना था क्योंकि ये हमारे दौर के अंदर हुआ था। इमरान खान साहब के ऊपर भी गुफ्तगू, उन्होंने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की। इमरान खान साहब के ऊपर उन्होंने तनकीद भी की, 9 मई के वाक़यात का जिक्र भी किया, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को खराज तहसीन भी उन्होंने पेश किया और वो तमाम बातें उन्होंने कहीं आर्मी चीफ से मुतल्लिक जो कि इस वक्त मार्केट के अंदर जो है वो तासुर जो है वो गहरा होता चला जा रहा है कि ये हुकूमत मरकज़ी तौर पर ये हुकूमत जो है वो फ़ौज के साथ एक पेज के ऊपर होते हुए जनरल आसिम मुनीर जो है वो मुकम्मल तौर पर इस हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं। और फिर वज़ीर-ए-आज़म ने भी उसकी तायद की। उन्होंने कहा कि हम जो इकोनॉमिक रिवाइवल प्लान बना रहे हैं उसमें आसिम मुनीर साहब की इन्वॉल्वमेंट है। हमने ये जो IMF के साथ एग्रीमेंट किया है इसके अंदर जो बैरूनी फाइनेंसिंग हासिल की है उसके अंदर आर्मी चीफ साहब की जो है वो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है। तो तीसरी जो इम्पॉर्टेंट चीज़ वो ये थी कि IT सेक्टर को उन्होंने ग्रो अप करने की बात की। उसके अंदर कहा कि बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, उस IT सेक्टर को प्रमोट करने के लिए जो किरदार है उसके ऊपर उन्होंने बात की। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आज वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ जो है वो डिस्कशन में आई। अच्छा, जो इम्पोर्टेंट सवालात थे, जिन सवालात के जवाबात देने चाहिए थे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को, वो सवालात के जवाबात उन्होंने नहीं दिए। मिसाल के तौर पर हमारे एक दोस्त हैं इमरान रियाज खान साहब, वो इस वक्त पिछले तकरीबन 46-47 दिनों से लापता हैं। उनका कोई अता पता नहीं है कि वो इस वक्त कहाँ पर हैं। लोगों का अमूमी तौर पर ख्याल ये है कि उनको आर्मी ने गिरफ्तार किया हुआ है और आर्मी उस वक्त उनको लेकर के सामने आएगी। ये आम ख्याल है, ये कोई इल्ज़ाम नहीं है, ज़ुबान ज़द आम है ये बात कि उनको उस वक्त प्रोड्यूस किया जाएगा, उस वक्त सामने लाया जाएगा जब वो ये समझेंगे कि इमरान रियाज जो हैं वो कौमी सलामती से मुतल्लिका जितने अमूर हैं और रियासती अदारे हैं
ان کے اوپر اب دوبارہ تنقید نہیں کریں گے۔ یہ بات میں بڑی ہمت کر کے اور بڑی جرات کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ یہ بات زبان زد عام ہے۔ وہاں گورنر ہاؤس کے اندر بھی ہماری جتنے صحافیوں سے بات ہوئی، ہم نے پوچھا کہ عمران ریاض کہاں پر ہیں، عمران ریاض کے سوال کا وزیر اعظم جواب کیوں نہیں دے رہے، اگنور کیوں کر رہے ہیں، تو انہوں نے یہی جواب دیا کہ جن کے پاس عمران ریاض ہیں، وزیر اعظم بھی یہی کہتے ہیں کہ انہی سے جا کے پوچھیں، ہمیں کیا پتا۔ تو ان کے دور کے اندر ایک شخص لاپتہ ہو جائے، اس وقت تک وہ لاپتہ ہیں، ایک شخص لاپتہ ہو جائے تو یہ موجودہ حکومت کے چہرے کے اوپر جو ہے وہ ایک داغ ہے اور یہ کالا دھبا ہے، اس کو دھونا ہر صورت میں ہوگا۔ ڈکٹیٹرز کے دور کے اندر تو ہم نے لاپتہ افراد دیکھے، لیکن ایک جمہوری دور کے اندر لاپتہ افراد جو ہیں ان کا دیکھا جانا یقیناً یہ ان موجودہ حکومت کے لیے جو ہے وہ باعث شرمندگی کا باعث ہے۔ اچھا جی، وزیر اعظم پاکستان سے جو امپورٹنٹ سوال ایک اور جو ہونا چاہیے تھا، جو نہیں ہو سکا، اور جن دوستوں نے بعد میں گلے بھی کیے کہ وزیر اعظم سے سوالات جو ہیں وہ سلیکٹڈ لوگوں کے لیے گئے ہیں، اس کے اندر بھی جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ سلیکشن کا کانسیپٹ ختم ہونا چاہیے۔ اسحاق ڈار صاحب آئے اور انہوں نے بیچ میں کہہ دیا، انہوں نے کہا جی مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے، یہاں ہر طرح کے صحافی بیٹھے ہیں اور ہر طرح کے سوالات ہو رہے ہیں، تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس کانسیپٹ کے اوپر میں کم از کم میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہوا۔ وہاں پر ان کی اپنی جو چوائس تھی، انہی لوگوں کے سوالات جو ہیں وہ صرف لیے گئے ہیں۔ 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ کون ہے، یہ سوال بڑا امپورٹنٹ تھا۔ 9 مئی والے دن جو کچھ ہوا، اس کے ماسٹر مائنڈ کو گرفتار کرنا، اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا، اس کو گرفتار کرنا، اس کو پبلک کے سامنے لانا، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل شریف صاحب جو ہیں، احمد شریف صاحب، انہوں نے بھی اس کا جواب نہیں دیا تھا، وزیر اعظم پاکستان نے بھی اس کا جواب نہیں دیا۔ دوسرا، کیا وزیر اعظم یہ بات پورے یقین سے کہہ سکتے تھے کہ انتخابات اپنے وقت پر ہوں گے؟ تو اس کے اوپر وزیر اعظم پاکستان جو ہیں وہ بہت زیادہ مجھے بڑی حیرانگی ہوئی یہ دیکھ کے کہ وہ ریلیکٹنٹ تھے، اس کا جواب ہی نہیں وہ دے سکے، کہ انہوں نے کہا یہ تو الیکشن کمیشن جانے اور ان کا کام جانے، ہم تو 13 اگست کو اپنی مدت پوری کر کے ختم ہو رہے ہیں، آگے انتخاب وقت پر ہوں گے یا نہیں ہوں گے اس کا انہیں کوئی علم نہیں ہے۔ یہ بات جو ہے وہ ان کا جواب جو ہے میں اس سے اتفاق نہیں کرتا، ان کو پوری طرح سے اس کا جواب دینا چاہیے تھا۔ ڈالر آ گئے اب، یعنی آئی ایم ایف آ گیا ہے، تو کیا ڈالر نیچے جائے گا اور روپیہ مستحکم ہوگا کہ نہیں، یہ ایک سوال تھا، یہ بھی سوال وہاں نہیں ہو سکا۔ آئی ایم ایف ایگریمنٹ کے بعد بجلی کی قیمت کتنی جو ہے وہ بڑھے گی، اس کے اوپر ارشاد عارف صاحب نے ان سے سوال کیا تو انہوں نے اس کا بھی اسپیسیفکلی جواب نہیں دیا اسحاق ڈار صاحب نے۔ دوسری امپورٹنٹ چیز جو بڑی ضروری تھی وہ یہ تھی کہ جو میں نے سوچا تھا کہ یہ سوال جو ہے وہ ضرور ہونا چاہیے کہ وزیر اعظم پاکستان، ان کے بڑے بھائی یہ زرداری صاحب کے اوپر تنقید کیا کرتے تھے، موجودہ وزیر اعظم تو انہیں 40 چور بھی کہا کرتے تھے، علی بابا 40 چور کی بات کیا کرتے تھے، وہ اپنے سب سے مرکزی جو ان کا بہت بڑا سیاسی حریف کہلایا جاتا ہے، آصف علی زرداری، یا اس سے پہلے بینظیر صاحبہ تھی، وہ ان کے ساتھ بھی بیٹھ گئے، بعد میں ان کے سیاسی حریف عمران خان بن گئے، وہ ان کے ساتھ بھی بیٹھ گئے، ان جو گرے تھے اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف ان کے ہاسپٹل جا کے عیادت کر کے آئے تھے۔ اس کے بعد پھر یہ ہوا تھا کہ جو 14 مئی کا جو دسمبر کے اندر جو ہے وہ بچوں کے اوپر حملہ ہوا تھا، 16 دسمبر کا واقعہ، وہ بھی بڑا امپورٹنٹ تھا کہ اس کے اوپر اے پی ایس آنے، اے پی ایس جس کو کہتے ہیں، اس کے بعد بھی پھر یہ لوگ بیٹھ گئے تھے۔ لیکن اب بھی 9 مئی کے واقعے سے پہلے بھی ان کی ٹیم اور موجودہ حکومت کی ٹیم آپس میں بیٹھ کے مذاکرات کر رہے تھے، تو آپ سب سے مذاکرات کر سکتے ہیں، تو آپ لوگوں کو کیوں کر کے گمشدہ کر رہے ہیں اور ان کے گناہوں کو معاف کیوں نہیں کر رہے جن کی بدولت یہ لوگوں نے گناہ کیے ہیں؟ تو یہ ایک سوال تھا جس کو میں سمجھتا تھا کہ ان سے ایڈریس ہونا چاہیے، جس میں پرٹیکولرلی عمران ریاض صاحب کا حوالہ تھا، وہ بھی جو ہے وہ نہیں ہو سکا۔ ایک اور سوال جو بڑا امپورٹنٹ تھا، جو وزیر اعظم پاکستان سے ہونا چاہیے تھا، کہ انتخابات کے اندر اب مسلم لیگ نون کا انتخابی نعرہ کیا ہوگا، کس کے خلاف ہوگا، انتخاب کس کے خلاف لڑنے جا رہے ہیں؟ موجودہ سیٹ اپ کے اندر تو سمجھا یہ جا رہا ہے کہ یہ لوگ آپس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے، سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی تو کیا آپ جو ہے وہ آپ کا مخالف کوئی نہیں ہوگا؟ جہاں پر نون لیگ کا کینڈیڈیٹ ہوگا وہاں پی پی کھڑا نہیں کرے گی، جہاں پی پی کا کینڈیڈیٹ ہوگا وہاں نون لیگ کھڑا نہیں کرے گی، تو پھر لڑائی کس سے ہوگی، اختلاف کس سے ہوگا؟
जमहूरियत का बुनियादी कॉन्सेप्ट ही ख़त्म हो रहा है, फिर तो उसकी रूह के मुताबिक अमल दरामद ही नहीं हो रहा। तो ये भी एक सवाल था जो कि होना चाहिए था लेकिन नहीं हो सका। तो ये एक नशिस्त थी जी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ, और बड़ी इंपॉर्टेंट नशिस्त थी। इस इंपॉर्टेंट नशिस्त के अंदर इकनॉमिक रिवाइवल प्लान का जिक्र हुआ, वो मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। IMF के साथ उन्होंने कहा कि हम एक डील जो कर चुके हैं, इस डील को हम चाहेंगे कि ये आखिरी हो, इसके बाद पाकिस्तान को वहाँ ना जाना पड़े। हमारा एतबार इसलिए भी IMF पे ख़त्म हुआ था क्योंकि साबिक हुकूमत ने, इमरान खान साहब की हुकूमत ने जो है वो इस सारे मामले को जो है वो ख़राब करने की कोशिश की थी, और एक्चुअल में उन्होंने ही इस सारी डील को ख़त्म किया था। तो ये एक और पॉलिटिकल कैपिटल की भी उन्होंने बात की कि हमने अपना पॉलिटिकल कैपिटल दाव पे लगा दिया, मज़ीद महंगाई अगर होती है तो उससे हमें नुकसान होगा, लेकिन क्या करें, पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाना बहुत ज़रूरी था। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो डिस्कशन का हिस्सा रही हैं, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग थी उनके साथ। और गुमान और ख्याल यही है कि इंशाल्लाह कि पाकिस्तान जो है वो उम्मीद है कि अपने पाँव के ऊपर खड़ा होगा। लेकिन एक बात तयशुदा है कि शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा कि ये पाकिस्तान के लिए लम्हा फ़ख्रिया नहीं, लम्हा फ़िक्रिया है। तो मैं भी ये समझता हूँ कि लम्हा फ़िक्रिया है कि हमें बार बार मांगने पड़ते हैं, उधार मांग कर गुजारा करना पड़ता है। तो खुदा करे कि पाकिस्तान जो है वो अपने पाँव के ऊपर खड़ा हो। इसके अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल मौजूद है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा काम करने कि इसकी आवाम में काम करने की जो है वो यहाँ पर सलाहियत मौजूद है। हमारी नौजवान नस्ल को कौमी धारे के अंदर लाते हुए उनको रोज़गार फराहम करना, उनको इकनॉमिक रिवाइवल प्लान के तहत ही उनको आप कौमी धारे के अंदर ले आएँ, तो यकीनन इससे जो है वो पाकिस्तान और पाकिस्तान की इकॉनमी जो है वो तरक्की करेगी। इजाज़त दीजिए, आपको फर्दर चीज़ें जो है आपके साथ शेयर करते रहेंगे। तब तक के लिए।